मुल्क दुश्मनों का बलोचिस्तान के अमन पर वार। रात के अंधेरे में दहशतगर्दी के वाकयात, 33 अफराद जाँ बहक, रेलवे पुल तबाह, कई गाड़ियां भी जला डाली। सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में 12 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल, मुतादिद जख्मी भी हुए। पुलिस के मुताबिक मूसा खेल में मुसल्लह अफराद ने बैन सूबाई शाहराह पर नाका लगाकर गाड़ियों को रोका, मुसाफिरों को उतार कर फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मुसाफिर गाड़ियों और ट्रकों को आग भी लगा दी। कल्लात में दहशतगर्दों की मुख्तलिफ मकामात पर फायरिंग, पुलिस और लेवीज एहलकारों समेत 10 अफराद जाँ बहक। मस्तूंग में भी मुसल्लह अफराद का खटकूचा लेवीज थाने पर हमला, मुतादिद गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और रिकॉर्ड को जला डाला। सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में दहशतगर्द फरार, तमाम एहलकार महफूज रहे। बोलान के इलाके दोजान में रेलवे पुल धमाका खेज मवाद से तबाह कर दिया गया। पुल के नीचे दबकर एक शख्स जख्मी। रेलवे हुकाम के मुताबिक पुल तबाह होने से बलूचिस्तान से अंदरूनी मुल्क ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल, रेलवे गाड़ियों को मुख्तलिफ मकामात पर रोक दिया गया। पुल शाहराह पर गिरने से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर। बलूचिस्तान में 25 और 26 अगस्त की रात दहशतगर्दों ने मुतादिद जगहों पर बुज़दिलाना हमले किए। सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों का मुअस्सर जवाब। अब तक 12 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल और मुतादिद जख्मी हो चुके। फरार होने वाले दहशतगर्दों का ताक़ुब भी जारी है। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल पर हंगामी इजलास तलब कर लिया। कहा, दहशतगर्दों ने बेगुनाह लोगों को निशाना बनाया। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। बलोचिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात, सदर आसिफ जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की शदीद मजम्मत और गम गुस्से का इजहार। लवाहिकीन के साथ इजहार ताज़ियत। सदर ने कहा, मूसा खेल में बेगुनाह इंसानों का जालिमाना कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। इंसानियत सोज वाकयात में मुलविस दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुंचाना होगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की कानून नाफिज करने वाले इदारों को वाक़े की फौरी तहकीकात की हिदायत। कहा, दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे तक हमारी जंग जारी रहेगी। स्पीकर अयाज सादिक, चेयरमैन सेनेट यूसुफ गैलानी, अपोजिशन लीडर उमर अयूब, गवर्नर पंजाब सलीम हैदर, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का भी इजहार अफसोस। विफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, मासूम लोगों को निशाना बनाना सफाकियत और जुल्म की इंतहा है। दहशतगर्द और सहूलतकार इबरतनाक अंजाम से बच नहीं पाएंगे। शोहदाए करबला का चेहलुम, मुल्क भर में जुलूस व मजालिस का एहतमाम, अज़ादारों की बड़ी तादाद शरीक। लाहौर में चेहलुम शोहदाए करबला का मरकजी जुलूस मुकर्रर रास्ते पर रवा दवा। कराची में भी चेहलुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मरकजी जुलूस निश्तर रोड से बरामद। इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया खारा दर पर इख्तिताम पजीर होगा। कोयटा में चेहलुम का मरकजी जुलूस अलमदार रोड से बरामद होगा। जुलूसों की सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात। मुकर्रर रास्तों में पुलिस और सिक्योरिटी इदारों की भारी नफरी तैनात। कराची और हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में मोबाइल फोन सर्विस बंद। लाड़काना, सखर, दादू समेत दीगर शहरों में भी मोबाइल सिग्नल मुतासिर। डबल सवारी पर भी पाबंदी आयद। लाहौर समेत दीगर शहरों में भी जुलूस के रास्ते सील। मानसून का ताकतवर सिस्टम सिंध में दाखिल। मिट्टी समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। कराची, हैदराबाद, ठट्टा, थरपारकर में भरपूर बरसात का इम्कान। नशेबी इलाके ज़ेर आब आने का खदशा। कराची में वाटर कॉरपोरेशन ने एमरजेंसी नाफिज कर दी। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर समेत पंजाब के बेशतर इलाकों में भी बादल जमकर बरसेंगे। खैबर पख्तूनख्वा, मशरकी बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी कहीं कहीं बारिश मुतवक्की। इंटरनेट में मसाइल किस वजह से हैं, हुकूमत तसल्ली बख्श जवाब न दे सकी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंटरनेट में सुस्त रवि और फायर वॉल के खिलाफ दरख्वास्त 3 सितंबर तक मुलतवी। वजारत IT के मेंबर टेक्निकल जाती हैसियत में तलब। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा, अदालत जानना चाहती है हो क्या रहा है। एक रात के लिए मसला हो जाता है मगर 12-14 रोज हो चुके हैं। सिक्योरिटी और नेशनल इंटरेस्ट का मामला है तो रिपोर्ट पेश करें। PTA के वकील ने कहा, पहले 2 केबल्स कटी थी, कल पता चला तीसरी केबल भी कट गई है। कौमी असम्बली का इजलास आज शाम 5 बजे होगा। बल्दियाती इंतखाबात के निज़ाम में तब्दीली से मुतालिक लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2024 मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा।
رکن اسمبلی بشیر احمد ورک مبارک ثانی کیس پر قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف اور فاروق ستار پرائیویٹائزیشن کمیشن ترمیمی بل 2024 پر قائمہ کمیٹی برائے نجکاری کی رپورٹ پیش کریں گے۔ وزیر اعظم کا وفاقی حکومت کے دفاتر کو پیپر لیس بنانے کا ٹاسک، ای آفس کے نفاذ میں کسی قسم کی سست روی قبول نہیں، 1 ماہ کے اندر تمام دفتری فائلز پر کام ای آفس کے ذریعے یقینی بنایا جائے، باور کرا دیا کہ ای فائل کے علاوہ کوئی فائل قابل قبول نہیں ہوگی۔ علیمہ خان کا بانی چیئرمین کی رہائی کے لیے مہم چلانے کا اعلان، پشاور کے بعد مردان پہنچ گئیں، شاندانہ گلزار اور خدیجہ شاہ بھی ہمراہ، جیل کاٹنے والے پی ٹی آئی کے ورکرز اور ان کے خاندانوں سے ملاقات، کارکنوں کی وزیر اعلیٰ اور دیگر رہنماؤں کے خلاف شکایات، علیمہ خان نے ورکرز کی ناراضگی دور کی۔ سندھ اور پنجاب میں پکے ڈاکوؤں کا راج ہے جو قوم کے مستقبل سے کھیل رہے ہیں، مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان۔ مزید کہا کہ جب تک وائٹ کالر ڈاکوؤں کی ٹیم نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا خاتمہ نہ ہوگا تب تک کچے کے ڈاکو بھی دندناتے پھریں گے۔ صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا۔ سندھ کے سینئر جج جسٹس نعمت اللہ پھل پھوٹو نے بطور قائم مقام چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کا حلف اٹھا لیا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے قائم مقام چیف جسٹس سے عہدے کا حلف لیا۔ تقریب میں دیگر ججز سینئر وکلاء بھی شریک ہوئے۔ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس شفیع محمد صدیقی بیرون ملک کے دورے پر ہیں۔ رہنما ایم کیو ایم مصطفیٰ کمال کے لیے ریلیف، سرکاری اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹ کے ریفرنس بحال کرنے کی نیب کی درخواست مسترد۔ کراچی کی احتساب عدالت نے محفوظ فیصلہ سنا دیا، ریفرنس چیئرمین نیب کو واپس بھیجنے کا فیصلہ برقرار رکھا گیا۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن خود یہ تسلیم کر رہا ہے، وزارت آئی ٹی کے لیے جس قسم کا ایک آفیسر چاہیے پورے جو فیڈرل پول ہے اس کے اندر موجود نہیں ہے۔ ٹھیکیدار کو فارمیسی بنانے کے لیے کہا گیا، فارمیسی سے جتنا بھی منافع آتا رہا وہ تو اپنی جیب میں ڈالتا رہا۔ ایک پلاٹ کا رخ ادھر سے ادھر کر دیا جائے تو اس کی قیمت میں کروڑوں روپے کا اضافہ ہو۔ مال دیں اور ایل ڈی اے میں مرضی کا پلاٹ الاٹ کرائیں۔ 92 نیوز کے پروگرام خبر کیا ہے میں ایل ڈی اے میں کروڑوں کی کرپشن کا پردہ چاک، ایل ڈی اے ملازمین قبضہ مافیا کے ساتھ مل کر کروڑوں اربوں کمانے لگے۔ خیبر پختونخوا کے محکمہ صحت میں بھی کروڑوں کی بے ضابطگیوں کا انکشاف۔ نوشہرہ میڈیکل کمپلیکس میں ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس کی مد میں کروڑوں روپے لٹا دیے گئے۔ وفاقی بیوروکریسی کی نااہلی، وزارت آئی ٹی کے لیے 5 سال میں سیکریٹری ہی نہ مل سکا۔ حضرت سید علی بن عثمان الحجویری رحمۃ اللہ علیہ المعروف داتا صاحب کے عرس مبارک کا آخری روز، زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری، لنگر اور سبیلوں کا وسیع انتظام۔ تقریبات کا اختتام آج رات اجتماعی دعا سے ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی عرس میں آنے والے عقیدت مندوں کی بہترین میزبانی یقینی بنانے کی ہدایت، کہا حضرت داتا گنج بخش نے محبت، احترام، امن اور رواداری کا پیغام عام کیا۔ زائرین ہمارے مہمان ہیں، محبت سے پیش آئیں، بہترین انتظامات کریں۔